हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है आप सब खुश रहे हों, अच्छे रहे हों। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे ज़बानों का घर हिंदुस्तान, जो कि क्लास 10th की जान पहचान किताब से ली गई है। ठीक है, अब इसको हम पढ़ना शुरू करते हैं और आप इसको सुनें और देखें क्या लिखा है इस कहानी में। हिंदुस्तान एक लंबा चौड़ा देश है जिसमें कहीं ऊंचे पहाड़ और गहरी नदियां रास्ता रोकती हैं, कहीं फैले रेगिस्तान हैं जिनमें आबादी कम है, कहीं ज़मीन सोना उगलती है, कहीं बंजर है और कुछ पैदा नहीं होता। फिर यहाँ के बसने वालों को देखो तो काले भी हैं और गोरे भी, खूबसूरत भी हैं और बदसूरत भी, लंबे कद वाले भी हैं और छोटे कद वाले भी, जंगलियों की तरह ज़िंदगी बसर करने वाले भी हैं और बड़े बड़े शहरों में रहने वाले भी। यहाँ न जाने कितनी तरह के लोग मिलते हैं और कितनी तरह की ज़बानें और बोलियाँ बोलते हैं। कुछ ऐसे हैं जिनको हिंदुस्तान में बसे हुए 5000 बरस से भी ज़्यादा हो गए। कुछ ऐसे हैं जो थोड़े ही दिनों से यहाँ आबाद हैं। ऐसे देश में अजीब अजीब ढंग की कौमें होंगी और अजीब अजीब ज़बानें, लेकिन इससे घबराना नहीं चाहिए। ये तो इस मुल्क के बड़े होने की निशानी है कि इसमें अलग अलग होने पर भी सबके मिलजुल कर रहने की गुंजाइश है। ये बताना कठिन है कि 5000 बरस पहले यहाँ कौन लोग बसते थे, मगर अब बहुत से लोग ये बात जानते हैं कि इस ज़माने से यहाँ दूर दूर के लोग आने लगे। इतना समझ लेना कुछ मुश्किल नहीं है कि पहले दुनिया के ज़्यादातर लोग वैश्यों की तरह ज़िंदगी बसर करते थे और खाने पीने की खोज में छोटी छोटी टोलियों में मारे मारे फिरते थे, जानवरों का शिकार करते थे या दरख्तों के फल पत्ते और जड़ खाकर पेट भरते थे। इनमें के कुछ लोग यहाँ भी पहुँचे। उनकी नस्ल के लोग अब भी बंगाल, बिहार, छोटा नागपुर और विंध्याचल के पहाड़ों के करीब पाए जाते हैं। वो जो ज़बान बोलते थे वो आज भी अलग है। उनमें से कोल और मंडा कबीले मशहूर हैं और अपनी बोलियां बोलते हैं। ये मुंडा होगा या मंडा होगा, ठीक है, मुंडा पढ़ते हैं इसको। ये बात याद रखना चाहिए कि दुनिया में कोई कौम ऐसी नहीं है जो कोई बोली बोलती ना हो। यही बात तमाम इंसानों में मिलती है, यानी सब इंसान बोली बोलते हैं, कोई ना कोई ज़बान बोलते हैं। उनके 1000-1500 बरस के बाद द्राविड़ लोग पश्चिम की तरफ से आए, वो लोग जिन्हें द्राविड़ कहा जाता है। यहाँ उन्होंने खूब तरक्की की। आज भी मद्रास, मैसूर, आंध्र प्रदेश और केरल में यही लोग आबाद हैं। तुमने तमिल, तेलुगु ज़बानों के नाम सुने होंगे, ये उन्हीं लोगों की ज़बानें हैं। ये तो था हिंदुस्तान का हाल। बाहर ईरान, चीन और तुर्किस्तान वगैरह में एक और कौम जिसे आम तौर से तारीख में आर्या कहा जाता है, तरक्की कर रही थी। ये लोग बहादुर थे, अच्छी शक्ल रखते थे, घोड़े से काम लेना और खेती करना जानते थे। कोई 3500 बरस हुए ये लोग हिंदुस्तान में आए और उन्होंने यहाँ के पुराने बसने वालों को हराकर उत्तरी भारत यानी नॉर्थ इंडिया में अपना राज कायम किया। उन लोगों ने बहुत सी नज़में, भजन और गीत लिखे। ये बात याद रखने की है कि ये लोग जो ज़बान बोलते थे उसे आर्याई ज़बान कहते हैं। संस्कृत उसी की एक शाख है, यानी संस्कृत आर्याई ज़बान है, ठीक है। यूनानी, जर्मन, पुराने ज़माने की फ़ारसी और यूरोप की कई ज़बानें इसी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती हैं। और जब तुम आगे बढ़कर इन ज़बानों को पढ़ोगे तो मालूम होगा कि सब एक दूसरे से मिलती जुलती हैं। ज़बानों की कहानी बड़ी लंबी है, मज़ेदार है, मगर यहाँ उसके बयान करने का मौका नहीं है। बस ये याद रखना चाहिए कि संस्कृत उन्हीं हिंदुस्तानी आर्यों की ज़बान थी, ठीक है। यानी संस्कृत एक तरह से इंडियन नहीं है, कहने का मतलब यही है। तमाम लोग संस्कृत नहीं बोल सकते थे। यहाँ पुराने बसने वाले या तो अपनी पुरानी बोलियाँ बोलते थे या मिली जुली ज़बानें। धीरे धीरे ये हुआ कि संस्कृत ऊंचे ज़ात के हिंदुओं की ज़बान होकर रह गई। आम लोग उससे दूर हो गए। ये लोग जो ज़बानें बोलते थे उनको प्राकृत कहते हैं, यानी प्राकृत जो है इंडियन लैंग्वेज है, आप ये कह सकते हैं। प्राकृत एक ज़बान नहीं थी, बल्कि अलग अलग इलाकों की अलग अलग प्राकृतें थीं। हिंदुस्तान लंबा चौड़ा मुल्क तो है ही, किसी हिस्से में कोई प्राकृत बोली जाती थी, किसी में कोई, यानी प्राकृत की भी अलग अलग फॉर्म थी।
اب جو بدھ مت کا مقابلہ کرنے کے لیے سادھو اور سنت پیدا ہوئے تو انہوں نے بھی عام لوگوں پر اپنا اثر ڈالنے کے لیے پراکرتوں ہی میں گیت اور بھجن لکھے اور دھرم کرم کی باتیں کی۔ اس وقت دوسری پراکرتوں یا زبانوں کا ذکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ اتری بھارت میں جو پراکرت بولی جاتی تھی ہمیں اسی سے کام ہے۔ اس پراکرت کو شور سینی کہتے تھے، اسی کے پیٹ سے وہ بھاشائیں پیدا ہوئیں جن کو ہندوستانی، ٹھیک ہے، اردو کا دوسرا نام ہندوستانی بھی ہے، ہندوستانی، ہندی اور اردو کہتے ہیں۔ بنگالی، مراٹھی، گجراتی، پنجابی، سندھی، آسامی اور اڑیا بھی نئی آریائی زبانیں ہیں، یعنی یہ بھی آریہ زبانیں ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ بھی تاریخ کا ایک دلچسپ اتفاق ہے کہ جب مسلمان ہندوستان میں آئے تو ان زبانوں کی بھی ترقی ہوئی، یعنی جب مسلمان آئے تو بنگالی، مراٹھی، گجراتی، پنجابی یہ وغیرہ بھی سب چلی، ٹھیک ہے۔ اگر اوپر لکھی ہوئی باتیں یاد رکھی جائیں تو آگے کی کہانی اور زیادہ سمجھ میں آئے گی اور معلوم ہوگا کہ 1000 عیسوی کے بعد سے جو نئی زبانیں ہندوستان میں بولی جانے لگیں ان میں ایک اردو زبان بھی ہے۔ یہ زبان کہیں باہر سے نہیں آئی، یہیں پیدا ہوئی اور یہیں کے لوگوں نے اسے ترقی دی۔ اس کی بناوٹ، اس کا رنگ روپ سب ہندوستانی ہے۔ اگر یہ زبان کسی دوسرے ملک میں بھی بولی جانے لگے تو یہ وہاں کی زبان نہیں بن جائے گی، ہندوستانی ہی رہے گی۔ یعنی اگر یہ جیسے اردو اس وقت پاکستان کی نیشنل لینگویج ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ پاکستان میں پیدا ہوئی، ٹھیک ہے۔ تو اس کہانی کو لکھنے والے تھے احتشام حسین، جن کے بارے میں ہم نے ایک ویڈیو بنائی تھی، آپ نے دیکھا ہوگا شاید، اور نہ دیکھا ہو تو پلیز دیکھ لیں جا کے۔ دیکھتے ہیں اس کے کچھ آگے کی کہانی۔ ایکسرسائز میں آتے ہیں۔ مشق مطلب ایکسرسائز ہوتا ہے۔ دیش یعنی ملک یا دیس، قبیلہ یعنی گروہ، گروپ، پراکرت عوامی بولی یعنی جو عام طور سے کامن پیپل بولتے ہیں، عام بول چال کی زبان، ٹھیک ہے، جسے ہم لوکل لینگویج بولتے ہیں۔ انڈیا کی الگ الگ جگہ کی الگ الگ لوکل لینگویج ہوتی ہے۔ اردو کا جنم ہندوستان میں ہوا، اس کا تعلق ہند آریائی خاندان سے ہے۔ اردو گنگا جمنی تہذیب کی علامت ہے، یعنی نشان، علامت یعنی کہ سمبل ایک طرح سے، جس کی تشکیل میں ہندوستان کی مختلف بولیوں اور زبانوں کے الفاظ شامل ہیں، یعنی اردو میں اور بھی زبانیں شامل ہیں، ٹھیک ہے۔ سوچیے اور بتائیے ہندوستان کی خصوصیات کیا ہیں، یعنی خصوصیات مطلب خوبیاں۔ ہندوستان کی قبائلی نسلوں کے نام کیا ہیں، اس کتاب میں جو ہے وہی آپ کو نام بتانے ہیں۔ تیسرا ہے دراوڑ کون سی زبانیں بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ چوتھا سوال ہے سنسکرت کس زبان کی شاخ ہے، ظاہر ہے آریائی بتایا گیا تھا، آپ دوبارہ چیپٹر سن سکتے ہیں جس کا آپ کو اتر یعنی جواب مل جائے گا۔ پانچواں سوال ہے اتر بھارت میں کون سی پراکرت بولی جاتی تھی، ٹھیک ہے۔ چھٹا سوال ہے ہند آریائی زبانیں کون کون سی ہیں، ظاہر ہے لسٹ آپ نے ابھی پڑھی، آپ نے ابھی سنا اور پڑھا اور دیکھا۔ ساتواں سوال ہے اردو کہاں پیدا ہوئی اور کس زبان سے نکلی ہے، ٹھیک ہے۔ تو بہت آسان زبان آپ سمجھ سکتے ہیں۔ تو گائز یہ تھی کہانی، اس میں اور دیکھتے ہیں کیا ہے۔ استاد کی مدد سے اردو زبان سے متعلق ایک مضمون لکھو، یعنی اس کے اوپر ایک ٹاپک، اردو زبان کے اوپر ٹاپک یعنی کہ ایک ایسے لکھو، ایک کچھ بھی لکھو، 1 پیج 2 پیج جو بھی آپ کا دل کرے۔ تو گائز یہ تھی کہانی آج کی۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو، اور اگر پسند آئی تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری سبھی ویڈیو کو ان تک پہنچائیں جن کو اردو کی سٹوریز سننی ہے یا اردو لینگویج ان کو پسند ہے۔ چلیے پھر ملتے ہیں آپ سے، بائے بائے، ٹیک کیئر۔